मरियम को पुलिस वाले ने ट्रेन से धक्का क्यों दिया और एम के एम पाकिस्तान को गुस्सा आ गया है। इन दो पॉइंट्स में बात करेंगे वीलॉग में। जी अस्सलाम अलैकुम, मेरा नाम खुर्रम फहद है। सबसे पहले बात करते हैं मरियम की, जिसको पुलिस वाले ने धक्का देके मार दिया, उसकी जान ले ली। सबसे पहले तो इस पे बात करते हैं कि आखिर मरियम है कौन और वो ट्रेन में कहाँ जा रही थी। मरियम की उम्र जो है वो 29 साल थी। कराची में वो रहती थी, ब्यूटिशियन थी और कराची से जड़ावाला जा रही थी। और उनके साथ यानी मरियम के साथ उनका भतीजा गालिब और भतीजी भी थी। उन्होंने ये बताया है कि मरियम ट्रेन में विरद कर रही थी और मरियम की आवाजें सुन के पुलिस वाले को गुस्सा आ गया और उसने मरियम को रोका और उसके बाद उसने मरियम को मारना शुरू कर दिया। ये सिर्फ इल्जाम नहीं है, क्योंकि इस बात की चूंकि वीडियो भी मंजर आम पे आ गई है, तो ये बात साबित हो गई है कि मर्द पुलिस वाले ने एक खातून पे हाथ उठाया, जो कि जुर्म है और वो किसी भी सूरत में काबिल कबूल नहीं है। और उसके बाद भतीजे और भतीजी ने मरियम के ये बताया है कि वो पुलिस वाला मरियम को ले गया, बालों से पकड़ के घसीटता हुआ जबरदस्ती। और उसके बाद उसने आकर बताया कि जो मरियम है ब्यूटिशियन, उन्होंने ट्रेन से कूद के खुदकुशी कर ली है और फिर मरियम की लाश भी मिल गई मुल्तान डिवीजन के पास से। अब इस पुलिस वाले की शनाख्त हो गई है, इसका नाम मोहम्मद मुनीर है और इसको गिरफ्तार कर लिया गया है। लेकिन अफसोस की बात यह है कि गिरफ्तारी के बाद इसकी जमानत भी हो गई है। भाई, इस तरह के जो मुजरिम होते हैं उनको जमानत आसानी से नहीं मिलनी चाहिए और जमानत मिलनी ही नहीं चाहिए, क्योंकि कहते हैं कि कानून के हाथ लंबे होते हैं, लेकिन पाकिस्तान में कानून के हाथ छोटे नजर आते हैं, बल्कि कानून के हाथ कटे हुए नजर आते हैं और इंसाफ भी कहीं नजर नहीं आता, अलबत्ता बिकता हुआ जरूर दिखाई दे देता है। तो मुनीर ने अपनी जमानत करा ली है। हालांकि इस बात का सबूत मिल गया है कि उसने एक औरत पे हाथ उठाया और इस बात की तफ्तीश एक 4 रुकनी कमेटी कर रही है कि क्या मुनीर ने मरियम को कत्ल किया या वो किसी हादसे का शिकार होके उनकी जान गई है। अलबत्ता जो उनके घर वाले ही, उन्होंने ये इल्जाम लगाया है कि मरियम को कत्ल किया गया है और कातिल जो है वो पुलिस एहलकार है, क्योंकि वो मरियम से बहुत ही गलत बर्ताव कर रहा था और बिल्कुल गलत बर्ताव कर रहा था, नाजेबा हरकत कर रहा था, घटियापन की इंतहा कर दी थी। क्योंकि ये जो अहलकार होते हैं, इनका काम होता है अवाम को सिक्योरिटी देना, तहफ़्फ़ुज़ फराहम करना, अमन अमान कायम करना। और अगर किसी किस्म का मसला होता है, सिक्योरिटी का कोई कंसर्न होता है, अमन अमान की सूरत हाल खराब होती है, तो उसको स्मार्टली अकल का इस्तेमाल करते हुए टैकल करना और अमन अमान कायम करना। लेकिन अगर अहलकार ही लोगों को मारेंगे, बाल पकड़ेंगे, हमने कराची में भी देखा कि एएसएफ के अहलकार ने छोटी सी बच्ची थी जो अपने अब्बू को रिसीव करने के लिए आई हुई थी, उसको बालों से पकड़ा और बालों से पकड़ के झटका देके गिरा दिया। अब भाई, अगर वो आने वाले रास्ते से अपने वालिद को देखकर एक्साइटेड होके अगर जा रही थी, तो एक छोटी सी बच्ची क्या सिक्योरिटी ब्रीच कर सकती है और क्या उससे सिक्योरिटी कंसर्न हो सकते हैं कि जो कि देखने में ही मासूम नन्ही मुन्नी बच्ची है। और जहाँ पे सिक्योरिटी जो आप लोगों ने कायम की हुई है, उसके हवाले से सभी जानते हैं कि कराची में लोग कितने अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार हैं, अमन अमान यहाँ पे नहीं है, खौफ का शिकार है और इतने ज्यादा मोबाइल स्नैचिंग हो रही है। और ऐसा ही वाकया पेश आया है, मिल्लत एक्सप्रेस थी जहां से मरियम गई थी जड़ावाला जाने के लिए कराची से, लेकिन उसकी लाश वापस आई है। उनकी वालिदा ने कहा है कि उनको इंसाफ फराहम किया जाए और उनको शुबा है, उनको लगता है कि उनका कत्ल किया गया है मरियम का और कातिल पुलिस वाला है। तो अब तफ्तीश कर रही है और हम उम्मीद करते हैं कि पर्दापोशी नहीं की जाएगी और अपने जो साथी है उसकी जिंदगी को नहीं बचाया जाएगा, बल्कि जो इंसाफ किया जाएगा। और भाई, इन सिक्योरिटी फराहम करने वालों को, इन अहलकारों को तमीज तहजीब सिखानी चाहिए कि किस तरह के मामलात में कैसे निपटना चाहिए। पहली बात तो यह है कि जब एक खातून का मामला था, तो खातून पुलिस एहलकार को ही इस मामले को टैकल करना था और वो पुलिस वाला तो इस तरह तशद्दुद कर रहा था ट्रेन के अंदर कई लोगों के सामने
کہ جیسے ٹرین اس کے باپ کی ہو اور وہ ٹرین میں سفر کرنے والوں کی زندگی کا مالک ہو، وہ کوئی حاکم ہو۔ حالانکہ یہ جو بھی سرکاری لوگ ہوتے ہیں، چاہے وہ بیوروکریسی ہو، سرکاری ملازمین ہو، ان کو جو تنخواہیں، مراعات، عیش یہ لوگ کرتے ہیں، تو یہ عوام کے ٹیکس کے پیسوں سے کرتے ہیں۔ یعنی دنیا بھر میں جو بھی فرسٹ ورلڈ کنٹریز ہیں، وہاں پہ یہ عوام کی سروس پرووائڈر ہوتے ہیں، عوام کے خدمتگار ہوتے ہیں، لیکن یہاں پہ یہ ایسے برتاؤ کر رہے ہوتے ہیں کہ جیسے یہ عوام کے مالک ہیں اور جو پاکستان ہے وہ ان کی جاگیر ہے۔ تو پہلے تو ان کو تمیز تہذیب سکھانی چاہیے، ان کو ٹریننگ دینی چاہیے، کیونکہ لگتا تو ایسا ہے کہ یہ جو لوگ ہیں یہ نااہل ترین اور جاہل ترین لوگ ہیں، جن کو تہذیب ہی نہیں ہے کہ لوگوں سے ڈیل کیسے کرنا ہے، لوگوں کے مسئلے مسائل حل کیسے کرنے ہیں۔ تو اگر اس شخص پہ الزام ثابت ہو جاتا ہے کہ اس نے دھکا دیا ہے، مریم کو جان لی ہے، تو پھر اس اہلکار کو بھی ٹرین سے ایسے ہی دھکا دینا چاہیے، اور اس وقت تک دھکا دینا چاہیے جب تک یہ بھی اس کے ساتھ بھی مکمل انصاف نہیں ہوتا، اس کو بھی ایسے ہی موت نصیب نہیں ہوتی۔ آپ کا کیا خیال ہے کہ اس شخص کو، اس سفاک ظالم انسان کو جو ایک عورت کو مار رہا ہے، حالانکہ اس کا کام جو ہے وہ خدمت کرنا ہے عوام کی، اس کے ساتھ کیا سلوک ہونے چاہیے، اس کو کیا سزا دینی چاہیے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹس میں کر سکتے ہیں۔ دوسرا پوائنٹ ایم کیو ایم کے بارے میں ہے۔ ایم کیو ایم پاکستان بہت ہی غضبناک ہو گئی ہے، اس کو غصہ آ گیا ہے، اور علی خورشیدی صاحب ہیں، نسرین جلیل صاحبہ ہیں، تو انہوں نے یہ کہا ہے کہ بہت ہو گیا، اس سال 2024 میں کراچی میں 62 لوگوں کو مار دیا گیا ہے موبائل اور بائک اور گاڑیاں چھیننے کی کوشش میں کراچی میں، اور اب وہ چپ نہیں بیٹھیں گے اور وہ آواز اٹھائیں گے قومی اسمبلی میں، صوبائی اسمبلی میں۔ تو آپ ابھی تک چپ کیوں تھے؟ 62 جانیں تو بہت زیادہ ہوتی ہیں، ایک بھی انسان اگر نا انصافی ہوتی ہے اس کے ساتھ اور وہ بے موت مارا جاتا ہے، تو وہ بھی بہت، ایک انسانی جان کی بھی بہت قدر و قیمت ہوتی ہے۔ تو آپ کو اب باتیں کرنے کے علاوہ جو ہے وہ اقدامات کریں، ایکشن ہوتا عوام دیکھنا چاہتے ہیں۔ آپ جو بھی کریں، آپ اس مسئلے کو کسی طرح حل کریں، یہ آپ کا کام بھی ہے، کیونکہ کراچی سے آپ کو 17 سیٹیں ملی ہیں، اور اس کے علاوہ اگر آپ کو عوام کی نظر میں اپنی عزت بنانی ہے تو آپ کو کچھ عملی اقدامات کرتے دکھائی دینے ہوں گے۔ کراچی میں امن و امان قائم کرنا اور کروانا ہوگا، چاہے اس کے لیے آپ احتجاج کریں، چاہے اس کے لیے آپ خود روڈوں پہ آئیں اور موبائل چوروں کو پکڑیں، چاہے اس کے لیے آپ اصلاحات کریں، ریفارمز لائیں، قانون میں امینڈمنٹ کروائیں، رینجرز کو بلائیں، پولیس کو بلائیں، چاہے آپ ناکہ بندیاں کروائیں، بیریئرز لگوائیں، محلہ کمیٹیاں بنائیں، جو بھی کریں۔ دنیا میں بہت سارے کامیاب فارمولے ہیں، ماڈلز ہیں، جن کو اپلائی کر کے کراچی میں امن و امان قائم کیا جا سکتا ہے، لیکن لوگ اب ایکشن ہوتے دیکھنا چاہتے ہیں اور لوگ اب امن و امان دیکھنا چاہتے ہیں۔ تو ویلاگ آپ کو کیسا لگا؟ جو بھی آپ کی رائے ہے آپ کامنٹس میں کر سکتے ہیں۔ ویلاگ کو آپ لائک کرتے ہیں، لائک کرنے کا شکریہ۔